मशरिक़ वस्ता में जारी जंग और पाकिस्तान में जो पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर जो असरात हैं उस पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से अब मुख्तलिफ सब्सिडी के और रिलीफ के पैकेज जो है वो अनाउंस किए जा रहे हैं। अब उसके लिए मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ेर गौर है। उन तजावीज़ के ऊपर आज हम बात करेंगे और इसके लिए पंजाब हुकूमत क्या कर रही है और पाकिस्तान के किस किस अजला में और किन सूबों के अंदर ये रिलीफ पैकेज जो है वो अनाउंस किया जाएगा। अब इसमें वज़ीर आला पंजाब ने ख़ास तौर पर जो अपनी तजावीज़ दी हैं उस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे कि पंजाब में क्या प्रपोजल्स हैं, किस तरह से रिलीफ आम आदमी को मिलेगा, पेट्रोल की मद में और दीगर ज़रूरी अशिया की मद में जो सब्सिडी है वो पैकेजेस किस तरह से अनाउंस किए जाएंगे। तो पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो ये चाहती है कि पेट्रोल की जो बढ़ती कीमतें हैं तो इसके लिए एक रिलीफ पैकेज जो है वो अनाउंस किया जाए पूरे पाकिस्तान की आवाम के लिए, ख़ास तौर पर पेट्रोलियम मसनूआत को मद्देनज़र रखते हुए। तो पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं उसमें जो उतार चढ़ाव है, जो कीमतें बढ़ रही हैं उस पर हुकूमत ने फैसला किया कि पेट्रोल के ऊपर ख़ास तौर पर एक टारगेट सब्सिडी जो है वो लाई जाए। अब ये टारगेट जो सब्सिडी है इसके ऊपर कैसे काम होगा उस पर आज हम जो है वो बात करेंगे। तो सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आपके नाम के ऊपर अगर बाइक है तो देन ये अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके नाम पे मोटर बाइक या रिक्शा रजिस्टर नहीं है या गाड़ी रजिस्टर नहीं है तो फिर फौरी तौर पर कोशिश करें कि अपने आईडी कार्ड के ऊपर अपनी गाड़ी, मोटरसाइकिल और रिक्शा ये रजिस्टर जो है वो लाजमी करवा लें, क्योंकि हुकूमत का जो नेक्स्ट स्टेप है रिलीफ के हवाले से वो यही है कि टारगेट सब्सिडी है वो सिर्फ उन अफराद को दी जाए जिनके मोटर बाइक्स जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं उनके आईडी कार्ड के ऊपर, और उनका आईडी कार्ड जो है उसी के ऊपर उनके पास जो मोबाइल सिम है वो इस्तेमाल करते हो। तो दो ये चीज़ें हैं जिनको आपने लाजमी मद्देनजर रखना है कि अब जो भी टारगेट सब्सिडी हुकूमत की तरफ से या रिलीफ पैकेज दिया जाता है तो उसका बराह रास्त लिंक आपके आईडी कार्ड से होगा। अगर आपका आईडी कार्ड यानी कि आपके पास अगर कोई सिम है तो वो आईडी कार्ड से रजिस्टर्ड है तो आपको टारगेट सब्सिडी या पैकेजेस जो है वो फराहम किए जा सकते हैं। अगर आपकी गाड़ी, मोटरसाइकिल, रिक्शा आपके नाम पे यानी कि आपके आईडी कार्ड के नाम के ऊपर रजिस्टर्ड है तो फिर आप ये रिलीफ जो है वो ले सकते हैं। अब हुकूमत ये चाह रही है कि जितने भी पाकिस्तान के अंदर जो मोटरसाइकिल रखने वाले अफराद हैं उनके लिए खसूसी रिलीफ हुकूमत जो है वो देना चाहती है। और उसके बाद जो एक पब्लिक सवारी जिसको इस्तेमाल किया जाता है, आम आदमी इस्तेमाल करता है, रिक्शा, उसके लिए टारगेट सब्सिडी जो है वो दी जाए। और तो उनके लिए 6 से 7 या 8 लीटर पेट्रोल जो है वो उनको फराहम किया जाना है और इसके लिए बाकायदा एक तजवीज़ जो है वो तैयार कर ली गई है और इसके लिए पेट्रोलियम जो डिपार्टमेंट है वफाकी हुकूमत का, उनकी तरफ से बाकायदा ये प्रपोजल तैयार की गई और इस पर वफाकी वज़ीर ख़जाना ने बाकायदा इस बात की तस्दीक की कि मुख्तलिफ तजावीज़ जो है वो इस वक्त ज़ेर गौर हैं। रिक्शा वालों को जो रिक्शा चलाते हैं उनके लिए एक अलग से टारगेट सब्सिडी होगी, मोटरसाइकिल चलाने वालों के लिए अलग से टारगेट सब्सिडी होगी, जबकि गाड़ी वालों के लिए जो रिलीफ पैकेज है उसके ऊपर अभी कुछ बातचीत चल रही है और कहा यह जा रहा है कि हो सकता है उनको रिलीफ में शामिल किया जाए, वो हो सकता है उनको रिलीफ में शामिल ना किया जाए, लेकिन इसका मकसद जो है वो आम आदमी को बाकायदा तौर पर रिलीफ जो है वो फराहम करना। अब इसमें भी मुख्तलिफ प्रपोजल है। प्रपोजल ये कि या तो उनको कोई रकम जो है इमदादी रकम वो फराहम कर दी जाए, या पेट्रोल अगर फिलिंग स्टेशन करवाने जाते हैं पेट्रोल पंप के पास तो वहाँ पर टारगेट सब्सिडी उनके नाम पे जो है वो इशू की जाए। और उसके लिए होगा ये कि कोई भी मोटरसाइकिल सवार अगर जाएगा तो उसको एक हफ्ते के अंदर एक लिमिटेड पेट्रोल की जो मिकदार है वो उनको फराहम की जाएगी। अगर रिक्शा चलाने वाला है तो उनको भी एक लिमिटेड जो मिकदार है वो उनको फराहम की जाएगी। तो ये 100% पेट्रोल की मसनूआत की फराहमी जो है वो नहीं होगी, लेकिन एक जो गवर्नमेंट एक क्राइटेरिया तय करेगी कि महीने में कितना पेट्रोल जो है वो एक रिक्शा ड्राइवर को या एक मोटरसाइकिल सवार को या गाड़ी वाले को प्रोवाइड जो है वो किया जा सकता है। तो इसमें भी मुख्तलिफ चीज़ें जो है अभी चल रही हैं कि 20 लीटर तक हो सकता है कि गवर्नमेंट जो है प्रोवाइड करे या 10 से 15 लीटर तक उनको प्रोवाइड जो है वो किया जाए, पेट्रोल जो है मुहैया किया जा सके। और इसमें भी शर्त यही है कि मोटरसाइकिल जो है वो आपके आईडी कार्ड के साथ रजिस्टर्ड हो, आपकी गाड़ी जो है वो आपके आईडी कार्ड के साथ रजिस्टर्ड हो, आपकी मोटर बाइक आपके आईडी कार्ड के साथ रजिस्टर्ड हो। अब आपके जहन में सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये जो पेट्रोल पंप पे जो फिलिंग करने वाले हैं, पेट्रोल डालने वाले हैं, वो कैसे इस बात की निशानदही करेंगे।
تو اس کے لیے حکومت یہی چاہتی ہے کہ اس کو اوپن فار آل کر دیا جائے. اوپن فار آل سے مراد یہ کہ جس کے پاس بھی موٹر سائیکل ہوگی لیکن اس کی رجسٹریشن یا اس کا ڈاکومنٹس وہ ریلیٹڈ اس کے ہوں, تو اس آئی ڈی کارڈ کو چن کے وہ باقاعدہ اس بات کی تصدیق کر لیں گے کہ یہ آئی ڈی کارڈ ان سے اتنا پیٹرول جو ہے وہ لے چکا ہے. دوسری طرف پرپوزل یہ ہے کہ ایک امدادی قیمت جو ہے وہ فراہم کر دی جائے. امدادی قیمت فراہم کرنے کا جو سب سے بڑا فارمولہ ہے وہ تو بینز انکم سپورٹ کا بھی ہے, اور اس کے علاوہ جو پنجاب کے اندر مختلف کارڈز جو سبسڈی کے استعمال کیے جاتے ہیں ان کے تھرو کیا جائے, یا سندھ کے اندر اگر مختلف کارڈز جو اے ٹی ایم کارڈز جو یوز کیے جاتے ہیں مختلف ٹارگٹ سبسڈی کے حوالے سے ان کو استعمال کرتے وہاں پر ایک امدادی رقم ان کو ٹرانسفر جو ہے وہ کر دی جائے. اور اس پہ زیادہ تر جو اعلیٰ حکام ہیں انہوں نے اس بات کی باقاعدہ تصدیق کی ہے کہ اس پر زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے کہ امدادی رقم اگر کسی شہری کو مل جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے, کیونکہ پیٹرول کی جو فراہمی ہے اس کے اوپر اس میں بہت زیادہ پیچیدگیاں جو ہے وہ شامل ہو جائیں گی. تو لہٰذا اب دو پرپوزل ہیں, یا تو پیٹرول فراہم کیا جائے یا امدادی رقم جو ہے وہ دی جائے. اب امدادی رقم دینے کے لیے پنجاب میں سب سے بڑی پریکٹس جو ہے وہ پنجاب میں ایک راشن کارڈ ہے, اور پنجاب میں رمضان نگہبان کارڈ کا اجرا جو ہے وہ کیا گیا, اور پنجاب میں مائنورٹیز کے لیے ایک کارڈ جو ہے وہ شروع کیا گیا. اب پنجاب کی اگر بات کی جائے تو پنجاب میں ان کارڈز کے تھرو جو ہے وہ سبسڈی کے طور پر ایک امدادی رقم وہ حکومت جو ہے وہ پرووائڈ کر سکتی ہے, اور اس کے لیے اس پر ورکنگ باقاعدہ محکمہ خزانہ پنجاب نے شروع کر دی ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر جس کے پاس یہ کارڈ ان کو مل چکے ہیں تو وہ کارڈ اپنے پاس رکھیں. اس میں جو فلڈ افیکٹیز ہیں ان کے پاس جو کارڈز ہیں وہ بھی اپنے پاس کارڈ رکھیں. راشن کارڈ والے اور رمضان نگہبان کارڈ والے مائنورٹیز کے پاس جو کارڈ دیا گیا وہ ان کے پاس انفارمیشن جو ہے ساری ہونی چاہیے. تو اب بات کر لیتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کے اوپر بہت زیادہ ریلیف حکومت جو ہے وہ دینا چاہ رہی ہے کہ اسٹوڈنٹس جو موٹر بائک کا استعمال کرتے ہیں ان کے لیے بھی ایک یا تو اسٹوڈنٹ کارڈ نکالا جائے, تو یا پھر اگر اسٹوڈنٹ کے پاس کسی کو اسٹوڈنٹ کارڈ ہوگا تو ایک تو اے ٹی ایم کارڈ ہے, ایک تو اسٹوڈنٹ کا جو اپنا کارڈ ہوگا کسی بھی انسٹیٹیوشن کا, تو اس کارڈ کے اوپر ان کو ایک جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ ان کو کم کی جا سکتی ہے. لیکن اس کے اوپر بھی پیچیدگیاں ہیں کہ اگر کوئی جعلی کارڈ بنا لے گا تو پھر کیا کریں گے, تو اس کے اوپر بھی پرپوزل جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے. اور دوسری طرف ہے ٹرانسپورٹرز, کیونکہ ٹرانسپورٹرز کی طرف سے جو کرایہ بڑھایا جاتا ہے وہ ان کی بات بھی ٹھیک ہے کہ کرایہ جو ہے وہ انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے پیٹرولیم کرایہ جو ہے بڑھائے ہوتے ہیں, تو ان کے لیے بھی کچھ پرپوزل جو ہے وہ اس پر تجاویز جو ہے وہ زیر غور ہیں کہ حکومت ان کو کیسے یہ ریلیف جو ہے پرووائڈ کرے تاکہ کرایوں میں کمی جو ہے وہ کی جا سکے. اب ان کے لیے جو پرپوزل ہے وہ یہ کہ مختلف جو ٹرانسپورٹرز ہیں جو حکومت کے ساتھ رجسٹرڈ ہوں گے ان کو پیٹرول جو ہے ان کی فراہمی ہو سکتا ہے کہ اس کے نرخ جو ہے وہ کم ہو, لیکن ہو سکتا ہے کہ ان کو اس ریلیف سے آؤٹ کر دیا جائے. تو اس کے اوپر بھی بات چیت کی جا رہی ہے. تو پنجاب میں جو موٹر سائیکل ہیں وہ 2 کروڑ 2.5 کروڑ سے زائد ہیں, اور جو رکشہ ہے وہ 6 لاکھ سے زائد ہیں. تو ان کو جو گرانٹ دی جانی ہے پنجاب کے اندر وہ ہو سکتا ہے کہ ان کو اے ٹی ایم کارڈ جو مختلف اسکیموں کے اندر پرووائڈ کیے جاتے ہیں یا پھر ایک ٹرانسپورٹ کا کارڈ جو ہے وہ نکال دیا جائے تاکہ ٹرانسپورٹ کے کارڈ کے تھرو ان کو پیٹرول کی مصنوعات جو ہے ان کو قیمتیں وہ مناسب قیمت کے تحت جو ہے ان کو پیٹرول مل سکے. تو یہ مختلف تجاویز ہیں, لیکن اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ آپ اپنے پاس رکھیں. آپ کی سم, آپ کے موبائل کی سم آپ کے آئی ڈی کارڈ پر رجسٹر ہونی چاہیے. آپ کی گاڑی, موٹر سائیکل, رکشہ جو ہے وہ آپ کے آئی ڈی کارڈ پر رجسٹرڈ ہو, اور جو رجسٹر نہیں ہوگا وہ اسکیم سے آؤٹ ہو جائے گا. تو اس میں ایک جو یہ پرپوزل تھی. دوسرا جو اے ٹی ایم کارڈ ہے وہ بھی آپ کو آپ کے آئی ڈی کارڈ کے تھرو ہی ملنا ہے, اس پہ آپ کا موبائل کا رجسٹر ہونا لازمی ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی بھی جو ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم ہے وہ رجسٹر نہیں کروایا تو وہ رجسٹر کروا لیں. اسی کے تحت آئندہ آنے والے دنوں میں حکومت جو ہے وہ ریلیف اناؤنس کرے گی. اور یہ ٹارگٹ سبسڈی ہوگی, یہ سب کے لیے نہیں ہے, یہ صرف متوسط طبقے جن کا پی ایم ٹی اسکور یعنی کہ پر منتھ ان کی انکم جو ہے وہ 50,000 یا 60,000 سے کم ہوگی ان کو ہی یہ ریلیف مل سکے گا. شکریہ.